मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों आज अल्हम्दुलिल्लाह दुनिया का बहुत ही ज़बरदस्त, बहुत ही कामयाब, बहुत ही मुजर्रब तरीन एक नक्श आप दोस्तों की खिदमत में लेकर आया हूँ। ये बहुत ही कामयाब, बहुत ही मुजर्रब तरीन है। महबूब से शादी हो जाए। महबूब धोखेबाजियाँ कर रहा है, ड्रामेबाजियाँ कर रहा है, या पहले तो बातें करता रहा है, ठीक है, लेकिन अब वो बातें नहीं कर रहा, किसी और से चैटिंग कर रहा है, किसी और से बातें कर रहा है, ठीक है। आपका गलत फ़ायदा उठाया है, या आपके साथ टाइम बर्बाद किया है, या आपके ऊपर जो है उसने कोई ब्लेम बुछाड़ और इस किस्म के इल्ज़ामात की बुछाड़ की है, या आपको धोखा दे के चला गया है, या आपका टाइम और पैसा बर्बाद करके चला गया, तो अल्हम्दुलिल्लाह अगर वो 7 समंदर भी पार होगा ना, चीखे मारता हुआ हाजिर हो जाएगा और मछली की तड़पना शुरू हो जाएगा और पागल कुत्ते की तरह आएगा, कदमों में भी गिरेगा, हाथ भी जोड़ेगा, माफी भी मांगेगा और आपकी ख्वाहिशात को भी पूरा करेगा और शादी भी करेगा, ठीक है। तो इंशाल्लाह इस नक्श की इजाजत के लिए कमेंट सेक्शन में आप अपना नाम लिख दें ताकि मैं आपको इसकी इजाजत दूं। इजाजत सिर्फ उन्हीं लोगों को मिलेगी जो इस वीडियो को 10 लोगों तक शेयर करेगा। 10 फेसबुक ग्रुप्स में शेयर कर दे, 10 व्हाट्सएप ग्रुप्स में शेयर कर दे, तभी मैं आपको इसकी इजाजत दूंगा। और इस नक्श की जिसने भी तरतीब गलत की तो ये उल्ट उसी के ऊपर काम करेगा। इसीलिए सोच समझ के इसको मजाक ना समझे। हर बंदे ने इसको मजाक ले लिया, मजाक बना लिया है। तो जिसने ड्रामेबाजी करी या की, देख फिर उसका तमाशा, उसी के ऊपर बंदिश डालूंगा मैं, ताकि पता तो लगे इसे ड्रामेबाजी होते कैसी है। अगर आपने कोई भी काम मुझसे करवाना है तो मैं भी आपको यह काम करके दे सकता हूं, ठीक है। अगर आप खुद कर सकते तो खुद कर ले, अगर खुद नहीं कर सकते तो मैं आपको करके दे सकता हूं, ठीक है। ये मेरा व्हाट्सएप नंबर है 0303746616। दूसरा नंबर 0312 676 2371। फजूल टाइम वेस्ट बंदा मेरे व्हाट्सएप पर ना आए, नहीं तो उसी वक्त उसको ब्लॉक करना है। और दूसरा, उसके ऊपर बंदिश डालूंगा मैं जिसने ड्रामेबाजी करी। अगर आपने कोई काम मुझसे करवाना है, मोहब्बत का अमल हो, जुदाई का, लड़ाई का, फालिज का अमल हो, बंदिश का अमल कराना हो, बंदिश लगानी हो, बंदिश खत्म करनी हो, शादी का अमल हो, निकाह का अमल हो, तलाक का अमल हो, नाजायज रिश्ते को खत्म करने का अमल हो, सफर की बंदिश लगाना, सफर की बंदिश को खोलना, कारोबारी बंदिश लगाना, कारोबारी बंदिश खोलना, दुश्मन को जलील और रुसवा करना, तबाह बर्बाद करना, दुश्मन की बंदिश को खत्म करना, तावीज़ निकालने का अमल, परी को हासिल करने का अमल, हमजाद को ताबे करने का अमल, जिन को ताबे करने का अमल, जिन को घर से निकालने का अमल और जिन को बोतल में कैद करने का अमलियात अल्हम्दुलिल्लाह मेरे पास मौजूद है। मेरे खानदानी नुस्खा जात है, खानदानी ये जो है तावीज़ात है जो नस्ल दर नस्ल हमारे खानदान में चले आ रहे हैं और अल्हम्दुलिल्लाह हमने लाखों लोगों को सिखा चुके हैं अल्हम्दुलिल्लाह, और वो मुख्तलिफ शहरों में बैठ के काम कर रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह। अगर आपने ये अमलियात वगैरह सीखने हैं मुझसे तो व्हाट्सएप का ग्रुप नीचे मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ, वो आप ज्वाइन कर सकते हैं। 1000 उसकी फीस है। जो बंदा ज्वाइन करेगा 1000 उसकी फीस है। मेरे आस्थाने पे इतना ज्यादा रश होता है, लेकिन मैं उसमें से टाइम निकाल करके आपको क्लास दूंगा, ठीक है। तो आप ज्वाइन कर सकते हो अल्हम्दुलिल्लाह। जो लोग इंटरेस्टेड है, ठीक है, जो सीखना चाहते हैं, तो वो उधर आ सकते हैं। अगर आपने कोई किताब अमलियात से रिलेटेड लेनी है तो अल्हम्दुलिल्लाह मैं आपको बाय डाक भी किताब भेज सकता हूं। और दूसरा, आपने क्या करना है, फाइवर की आईडी का लिंक भी मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। फाइवर पर भी जाके आप पीडीएफ की सूरत में परचेज कर सकते हो। बहुत ही ज़बरदस्त किताबें मेरे पास मौजूद हैं जो आपने वहां पर खरीदनी है, ठीक है अल्हम्दुलिल्लाह। क्योंकि इतनी अच्छी अच्छी चीजें, इतने अच्छे अच्छे अमलियात कोई नहीं आपको देने वाला। भाई लाखों करोड़ों रुपए भी दे दे तब भी आपको ये अमलियात नहीं देने वाला कोई भी।
تو چینل کو آپ نے سبسکرائب کر دینا ہے تاکہ آپ کی زندگی میں آنے والے جو بھی مسائل ہیں ٹھیک ہے وہ وقت سے پہلے ہی حل ہو جائیں. اور alqureshstore.com alqureshstore.com بہت ہی اچھی کمپنی ہے ٹھیک ہے. یہاں سے میں نے بہت سے پروڈکٹ بائی کیے ہیں تو آپ وہاں پر جا کے پروڈکٹ وغیرہ خرید سکتے ہو. اچھی کمپنی ہے اور اچھے پروڈکٹ دیتی ہے, اوریجنل پروڈکٹ دیتی ہے. تو میں نے بھی وہاں سے کافی پروڈکٹ خریدے ہیں. تو alqureshstore.com سے آپ جا کے پروڈکٹ خرید سکتے ہو, گوگل پہ سرچ کر سکتے ہو. تو چلتے ہیں الحمدللہ ہم اپنے نقش کی جانب. تو ہم نے سب سے پہلے ترتیب غلط نہیں کرنی, سب سے چھوٹی ترتیب سے لے کر بڑی ترتیب کی طرف جانا ہے. جو لوگ ریگولر میری ویڈیو دیکھتے ہیں تو الحمدللہ انہیں سمجھ آ چکا ہوگا کہ میں کیا کہنا چاہ رہا ہوں ٹھیک ہے. تو ہم نے سب سے چھوٹے ورڈ سے لے کے بڑے ورڈ کی طرف جانا ہے. تو آپ کا اس طرح یہ نقش کمپلیٹ ہو جائے گا. پھر آپ نے کیا کرنا ہے, جس سے آپ شادی کرنا چاہتے ہو ٹھیک ہے, تابع کرنا چاہتے ہو, وہ ڈرامے بازیاں کر رہا ہے یا شادی نہیں کر رہا ہے, نکاح نہیں کر رہا ہے یا منگنی نہیں کر رہا ہے, یا ہو چکی ہے تو پھر بھی ڈرامے بازی کر رہا ہے, کسی اور میں انٹرسٹڈ ہے, تو الحمدللہ وہ آپ کا تابع بھی ہو جائے گا, فرما بردار بھی ہو جائے گا, آپ کی باتیں بھی مانے گا. یہ بہت ہی زبردست چیز ہے. تو آپ نے الحب لکھ کر کے اس کا نام, اس کی ماں کا نام, پہلے اپنا نام اپنی ماں کا نام لکھنا ہے, پھر الحب کر کے محبوب کا نام اس کی ماں کا نام آپ نے لکھ دینا. یہ نقش اب آپ کا کمپلیٹ ہو چکا ہے. اب آپ نے کیا کرنا ہے, کیا پروسیس کرنا ہے, وہ سارا میں آپ کو سمجھاتا ہوں. اب آپ نے کرنا کیا ہے, کوشش یہ کریں اس تعویذ کو لکھ کر کے نام وغیرہ ایڈ کر کے آپ نے اس کو اس کے راستے میں دفن کر دینا. محبوب کے چاہے لڑکا ہو چاہے لڑکی ہو تو اس کے راستے میں دفن کر دینا. اگر راستے میں نہیں کر سکتے تو پھر آپ اس کو قبر میں دفن کر دیں ٹھیک ہے. اگر وہ بھی نہیں کر سکتے تو پھر آپ مجھ سے بھی کروا سکتے ہو, تو میں بھی آپ کو یہ کر کے دے سکتا ہوں. فضول ٹائم ویسٹ بندہ جو بھی میرے واٹس ایپ پر آیا فوراً بلاک کروں گا اور اس کے اوپر بندش بھی ڈالوں گا تاکہ اسے پتہ تو لگے ڈرامے بازی کا. اور یہ میری ویب سائٹ ہے www.tilismiamaliat.com. گوگل پہ سرچ کرو, بہت اچھے اچھے عملیات میں نے اس پہ ڈالے ہوئے ہیں, وہ آپ وہاں جا کر بھی اس سے فائدہ حاصل کر سکتے ہو. دوسری بات یہ کہ اس کے آئی ڈی کا لنک بھی میں نے ڈسکرپشن میں دیا ہوا ہے, تو آپ وہاں پر بھی جا کر کے اسے کلک کر کے آپ سائٹ پہ جا سکتے ہو ٹھیک ہے. دوسری بات یہ کہ میرے بھائیو, اگر کسی نے کوئی ارجنٹلی کام کرانا ہے, ارجنٹ ورک کرانا ہے, تو فائیور کی آئی ڈی کا لنک بھی میں نے ڈسکرپشن میں دیا, یا واٹس ایپ پر مجھ سے رابطہ کر سکتا ہے. تو ویڈیو کو آپ نے شیئر کر دینا, چینل کو سبسکرائب کر لینا ہے تاکہ آپ کی زندگی میں آنے والے مسائل جو ہیں وقت سے پہلے حل ہو جائیں اور آپ کی لائف خوشگوار ہو جائے میرے بھائیوں. تو بلال بھائی کو ضرور دعاؤں میں یاد کیجیے گا. تھینکس فار واچنگ میرے بھائیوں, اللہ حافظ.